खुदा बाप, बेटे, पाक रूह के नाम में आमीन। खुदा यीशु मसीह में आप तमाम जो यूनाइटेड प्रेस्बिटेरियन एवेंजेलिकल चर्च को देख रहे हैं और खुदावंद के कलाम को सुनने को हैं, आप तमाम की खिदमत में मेरी तरफ से मोहब्बाना सलाम। खुदावंद के कलाम में से आज हम खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद के मुतालिक मुक़द्दस मत्ती रसूल के अंजीली बयान उसके 24 बाब और 30वीं आयत को देखते हैं, जिसमें इस तरह से लिखा है, और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा और उस वक्त ज़मीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों पर आते देखेंगी। खुदावंद यीशु मसीह जो तमाम जहान के लिए, सारी ज़मीन के लोगों के लिए इंसान बनकर इस ज़मीन पर आए। खुदावंद यीशु ने इस ज़मीन पर इंसान के लिए बड़े बड़े काम किए, बीमारों की शिफा, अंधों लंगड़ों के लिए और बहुत सारे बीमारों के लिए उसने अजीब काम किए, और गुनाहगारों की निजात के लिए फ़कत यीशु मसीह ही है जो निजात देने वाला है, और उसी के खून में निजात, बहाली, सलामती और शिफा है। खुदावंद यीशु मसीह ही वो शख्सियत हैं जो कहते हैं कि कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा बाप को देख नहीं सकता। वो इस ज़मीन पर रहे, और जब तक वो इस ज़मीन पर रहे उसमें से कोई बशर भी गुनाह साबित नहीं कर सका। और जब उसने निजात के काम के लिए अपना बदन दिया और सलीब पर जान दी, और किताब मुकद्दस के मुताबिक वो मर कर कब्र से तीसरे दिन जी उठे, और जब जी उठे तो शागिर्दों के साथ वो 40 दिन तक मिलते रहे। और रसूलों के अमाल पहला बाब जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर खुदावंद यीशु मसीह जब आसमान पर उठा लिए गए तो फरिश्तों ने तमाम रसूलों से कहा कि तुम उस शख्सियत को जिसे आसमान पर जाते हुए देखते हो, उसी तरह वो जमीन पर आएगा। और जमीन पर उसके आने के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है उसे आमदे सानी या दूसरी आमद कहा जाता है। और जब हम दूसरी आमद के मुतालिक आपस में बात करते हैं, यीशु मसीह जब दूसरी बार आएंगे तो ईमानदारों की जिंदगियों में क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा होंगी। जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, जो यीशु मसीह के बिलीवर्स हैं, जो उसके फॉलोअर्स हैं, उनकी जिंदगियों में क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा होंगी। और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक हम 6 बातें देखेंगे कि वो लोग जो यीशु पर ईमान रखते हैं, जो यीशु को अपनी निजात का बानी समझते हैं और खुदावंद यीशु मसीह के लिए जिंदगी गुजारते हैं,
اور اس کی دوسری آمد کے منتظر ہیں، آمد ثانی کے منتظر ہیں، ان کی زندگی میں جو سب سے بڑی تبدیلی ہوگی وہ یہ کہ وہ دکھوں سے نجات پائیں گے۔ اور جو یسوع مسیح میں سو گئے ہیں، جو یسوع مسیح پر ایمان رکھ کر اس زمین سے کوچ کر گئے ہیں، ان کے متعلق لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح اپنی دوسری آمد کے لیے آئیں گے تو وہ تمام ایماندار مقدسین راست باز جی اٹھیں گے اور اس کا استقبال کریں گے۔ اور تیسری جو تبدیلی ایمانداروں میں ہوگی وہ یہ کہ ان کے جسم بدل جائیں گے۔ ان لوگوں کے جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے زندہ ہوں گے اور یسوع مسیح کی دوسری آمد کے منتظر ہوں گے۔ اور چوتھی بات، چوتھی تبدیلی جو ایمانداروں کی زندگی میں رونما ہوگی وہ یہ ہے کہ خداوند ان تمام صادقوں کو، راست بازوں کو، ایمانداروں کو انعام دے گا۔ اور پھر پانچویں جو ان کی زندگی میں بڑا کام ہوگا وہ یہ کہ وہ میراث کو حاصل کریں گے، لیکن گناہگاروں کو ابدی سزا ملے گی۔ اور پھر جتنے بھی ایماندار ہوں گے ان کی زندگی میں خدا کی قدرت ظاہر ہوگی، اور اسرائیل جو خدا کی چنی ہوئی قوم ہے ان میں سے جتنے بھی یسوع پر ایمان لائے ہیں یا لائیں گے ان کے لیے بھی سلامتی کا مژدہ ہے، وہ بھی سلامتی پائیں گے۔ اور یہ وہ چیزیں ہیں جو آمد ثانی کے وقت ظہور میں آئیں گی، ایمانداروں کے لیے تبدیلی کا کام کریں گی۔ اور میرے عزیز، اب وقت ہے، خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی انتہائی قریب ہے۔ اپنے آپ کو خداوند یسوع کی دوسری آمد کے لیے تیار کریں تاکہ آپ بھی مردوں میں سے جی اٹھیں، آپ کے بدن بھی بدلیں، آپ بھی دکھوں سے رہائی نجات پائیں، آپ بھی صادقوں کی صف میں کھڑے ہو کر انعامات حاصل کریں، آپ بھی گناہگاروں سے نکل کر راست بازوں میں شمار ہوں۔ گناہگاروں کو ابدی سزا کے لیے اور راست بازوں کو ابدی زندگی کے لیے بلایا جائے گا، اور جتنے اس پر ایمان لائیں گے ان سب پر خدا کا سلامتی والا ہاتھ ٹھہرے گا، اور وہ خدا کے جلال اور چہرہ کو دیکھیں گے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، خدا آپ کو توفیق دے کہ آپ اس کے بیٹے یسوع مسیح کی دوسری آمد کے لیے تیار ہوں۔ اور میں چاہوں گا کہ آپ ہر روز یونائٹڈ پریسبیٹیرین ایونجیلیکل چرچ کے چینل کے ذریعے سے کلام کو سنیں، جانیں، برکت پائیں، ایمان میں مضبوط ہوں اور اپنی زندگیوں سے خدا کے بیٹے یسوع کے جلال کو ظاہر کرتے رہیں۔ اور دعا ہے کہ خداوند یسوع ہمیشہ آپ سب کے ساتھ رہے۔ آمین۔